अस्सलाम वालेकुम। पिछली वीडियो में हमने बात छोड़ी थी प्रो वायरस पर। तो अब चलते हैं आगे और देखते हैं कि क्या होता है। तो ये जो प्रो वायरस है ये अगर इन्फेक्ट करें हमारे सेल्स को जो मौजूद हैं हमारी नाक में या हमारे बाजू में, तो ये सेल्स करेंगे माइटोसिस और फिर जो पैदा होने वाले सेल्स होंगे इनमें मौजूद होगा ये वायरल डीएनए। लेकिन ऐसा होने में ये नहीं होगा कि ये वायरस आगे बढ़े मेरी नस्ल में। लेकिन ये ज़रूरी नहीं है कि ये सिर्फ सोमैटिक सेल्स को ही इन्फेक्ट करता है, ये इन्फेक्ट कर सकता है जर्म सेल्स को भी। और हम जानते हैं कि जर्म सेल्स जो हैं ये बनाते हैं गैमीट्स मर्दों में, ये स्पर्म्स की शक्ल में होते हैं और औरतों में एग्स की शक्ल में। लेकिन आप सोच सकते हैं कि अगर एक दफ़ा जर्म सेल होता है इन्फेक्ट और एक दफ़ा ये हिस्सा बन जाते हैं जर्म सेल के डीएनए का, तो ऐसे में मैं ये वायरल डीएनए अपने बच्चों को देने के काबिल हो जाती हूँ और फिर इनसे मज़ीद आगे ये नस्लों तक जा सकता है। और ये चीज़ सिर्फ सोच कर ही अजीब सी लगती है। और 5 से 8%, और ये कहीं 8 है कहीं 5, और हमें सोचने पर मजबूर करता है कि बहैसियत इंसान हम आखिर हैं क्या। लेकिन 5 से 8% इंसानी जीनोम जो है वो है वायरसेस से। ये बहुत ही पुराने रेट्रो वायरसेस से है जिन्होंने ख़ुद को इनकॉर्पोरेट किया है इंसानी जर्म लाइन में, इंसानी डीएनए में। तो ये है एंडोजीनस रेट्रो वायरसेस। ये काफ़ी हैरान कुन और हिला देने वाली बात है कि 5 से 8% हिस्सा हमारे डीएनए का आया है वायरसेस से। और ये चीज़ यहाँ मिसाल है जेनेटिक वेरिएशन की। इसे आप कह सकते हैं हॉरिजॉन्टल ट्रांसफ़र ऑफ डीएनए भी। और आप तसव्वुर कर सकते हैं जैसे जैसे वायरस जाता है एक स्पीशीज़ से दूसरी स्पीशीज़ में, जब ये जाता है स्पीशीज़ ए से स्पीशीज़ बी में, अगर ये करता है म्यूटेट मज़ीद और सेल्स में दाखिल होने के लिए, तो ये लेता है डीएनए जो इसके पास पहले से ही है। लेकिन कभी कभी जब ये कोडिंग शुरू करता है इन दूसरी चीज़ों के लिए, चलें सोचते हैं जैसे ये है यहाँ पर प्रो वायरस, यहाँ नीला हिस्सा जो है ये असली वायरस है और पीले में इस ऑर्गेनिज्म का डीएनए है। तो जब कभी ये कोड करता है ये लेता है छोटे छोटे सेक्शंस दूसरी ऑर्गेनिज्म के डीएनए के। तो इसमें ज़्यादातर जो है वो होगा वायरल डीएनए, लेकिन इसमें ऑर्गेनिज्म का पुराना डीएनए भी होगा जब ये करेगा ट्रांसलेट और ट्रांसक्राइब्ड। तो जो ये कर रहा है यहाँ वो ये कि ये टुकड़े ले रहा है एक ऑर्गेनिज्म के डीएनए से और ला रहा है दूसरे ऑर्गेनिज्म के अंदर, एक स्पीशीज़ के मेंबर से लेकर ले जा रहा है दूसरे मेंबर तक दूसरी स्पीशीज़ के। तो यहाँ पर एक तरह से डीएनए जो है वो दो स्पीशीज़ के दरमियान इस डीएनए का तबादला हो रहा है। तो ये चीज़ खासी हैरान कुन है कि किस तरह मुख्तलिफ स्पीशीज़ एक जगह आकर कनेक्ट हो रही हैं। एक स्पीशीज़ की हैसियत से एक बुनियादी ख्याल हमेशा यही आता है कि हम आपस में ही रह सकते हैं और आपस में ही रिप्रोड्यूस कर सकते हैं और जो भी जेनेटिक वेरिएशन होगी वो एक ही आबादी में होगी। लेकिन वायरसेस ने ये ख्याल पेश किया है, ये नोशन दी है जिसे कहते हैं हॉरिजॉन्टल ट्रांसफ़र बज़रिया ट्रांसडक्शन। इसमें ये देखने को मिलता है कि जब ये वायरस होता है रेप्लिकेट तो ये लेता है थोड़ा सा हिस्सा इस ऑर्गेनिज्म का जिसको इसने इन्फेक्ट किया हो, और अब इससे बाहर जा रहा हो तो ये लेगा थोड़ा सा डीएनए यहाँ से इसका और फिर इन्फेक्ट करेगा दूसरे ऑर्गेनिज्म के डीएनए को। तो यहाँ पर ये डीएनए का तबादला और एक ऑर्गेनिज्म से दूसरी ऑर्गेनिज्म तक डीएनए का एक्सचेंज होना, ये एक तरह से सारी लाइफ, ज़िंदगी और हयात को जिनकी बुनियाद डीएनए पर मबनी है एक ही लाइन में खड़ा कर देता है या यूनिफाई कर देता है सारी हयात और सारी लाइफ जो इस प्लैनेट पर मौजूद है। तो ये पूरा ख्याल जो है ये काफ़ी अजीब है और सबसे अजीब सी बात जो है वो हम वीडियो के आखिर में करेंगे। और वैसे भी हम बहुत सारी बातें कर सकते हैं वायरसेस की मुख्तलिफ क्लासेस के बारे में, लेकिन कुछ टर्मिनोलॉजी से क्योंकि हम थोड़ा सा वाकिफ़ हैं, तो जब भी वायरस हमला करता है बैक्टीरिया पर, जो कि अक्सर ये करते हैं और हम सबसे ज़्यादा यही पढ़ते हैं, तो इन्हें कहते हैं बैक्टीरियोफेजेस। और हमने ये बात पहले भी की है कि बैक्टीरिया की वॉल्स काफ़ी सख्त होती हैं, इसलिए ये वायरस जो है ये इंजेक्ट करते हैं अपना डीएनए इनके अंदर। और जब आप बात करते हैं डीएनए की इस प्रो वायरस के ख्याल की, तो जब वायरस करता है लाइस, ये यहाँ ये लाइटिक साइकिल है, ये टर्मिनोलॉजी पता होना बहुत ज़रूरी है।
تو جب وائرس انکارپوریٹ ہوتا ہے ڈی این اے میں تو کچھ وقت کے لیے یہ وہاں ڈورمنٹ رہتا ہے، یعنی کوئی کام نہیں کرتا یا فعال نہیں ہوتا اس آرگینزم کے اندر جس کو یہ انفیکٹ کرتا ہے. تو یہ رہتا ہے ڈورمنٹ کچھ وقت کے لیے. اسے کہتے ہیں لائسوجینک سائیکل. اور عام طور پر پرو وائرس جو ہے یہ یو کیریوٹس میں کرتا ہے لائسوجینک سائیکل. وہ آرگینزمز جن کی ہوتی ہے نیوکلیئر میمبرین. عام طور پر جب بھی بات ہوتی ہے لائسوجینک سائیکل کی تو بات ہوتی ہے وائرل ڈی این اے کی، جو کہ ڈورمنٹ رہتا ہے بیکٹیریا کے ڈی این اے میں، یا بیکٹیریوفیج ڈی این اے ڈورمنٹ ہو بیکٹیریا کے ڈی این اے میں. یہ دکھنے میں کیسا ہوتا ہے یہ یہاں ہم دیکھتے ہیں. یہ جو آپ یہاں ہرے رنگ میں ڈاٹس دیکھ رہے ہیں اور یہ بری سی چیز جو آپ کو نظر آ رہی ہے یہ ہیں وائٹ بلڈ سیلز. یہ ہے حصہ انسانی امیون سسٹم کا. تو یہ ہے وائٹ بلڈ سیل، اور جو اس کی سطح سے آپ دیکھ رہے ہیں ہرے رنگ میں یہ ہیں HIV وائرسز. اور ہم جانتے ہیں کہ یہ وہ وائرس ہے جو کہ انفیکٹ کرتا ہے وائٹ بلڈ سیلز کو. اور ایڈز جیسی بیماری جو ہے یہ وہ بیماری ہے، وہ سنڈروم ہے جو آپ کو ہوتا ہے جب آپ کا امیون سسٹم بہت زیادہ کمزور ہو چکا ہوتا ہے. اور انہیں وہ انفیکشنز ہوتے ہیں جو ایک عام آدمی کو شاید محسوس بھی نہ ہوں. تو یہ ہے کافی عجیب و غریب. یہ وائرسز گئے اتنے بڑے سیل کے اندر اور انہوں نے استعمال کیا اسی سیل کے میکینزم کو اپنا ڈی این اے بنانے کے لیے یا اپنا خود کا RNA، اور یہ پروٹین کیپسڈز، اور پھر بٹ کیا اسی سیل سے اسی کی میمبرین لے کر، اور پھر یہاں یہ اپنا خود کا ڈی این اے بھی چھوڑتے ہیں اس سیل کے ڈی این اے کے اندر. تو یہ پوری طرح سے تبدیل کر دیتے ہیں اس سیل کو. اب یہاں یہ تصویر دیکھیں، یہ ہیں بیکٹیریوفیجز، اور یہ وہی چیز یہاں دکھ رہی ہے جس کا ہم نے ذکر کیا تھا. یہ ہے بیکٹیریا اور اس کی وال جو ہے یہ ہے کافی سخت. تو یہاں پر یہ باہر کی طرف چپکے ہوئے ہیں اسے، کیونکہ یہ اندر نہیں مرج ہو سکتے، اور یہ یہاں چپکنے کے بعد آہستہ آہستہ اپنا جینیٹک مٹیریل اندر انجیکٹ کر رہے ہیں. آپ ان کا سائز دیکھیں اور اس کو دیکھیں، یہ کتنا حیران کن ہے سب کچھ. اور یہ چیزیں بہت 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 چھوٹی ہوتی ہیں کہ انہیں فلٹر کرنا بھی بہت مشکل ہوتا ہے. تو یہ پیمانہ اور یہ سائز ان کا جو ہے یہ HIV ہو گئے، ایبولا یا پھر سارز، سب کے لیے ہے. اور صرف انہی کے لیے نہیں، اور بھی بہت سے وائرسز جیسے نارمل کامن کولڈ ہو، نارمل نزلہ کھانسی ہو، وہ وائرسز جو ہمیں انفیکٹ کرتے ہیں نیزل پیسج میں، یعنی ہماری ناک میں، جس کی وجہ سے ہوتا ہے نزلہ. اور چکن پاکس بھی ہوتا ہے وائرس کی ہی وجہ سے، یا پھر ہرپیز سمپلیکس وائرس وغیرہ. یہ چیز سب کے لیے ہے اور یہ موجود ہیں ہمارے ساتھ ہر وقت ہر جگہ. اب پھر واپس آتے ہیں یہ بات کہ کیا یہ زندگی، حیات یا لائف کے طور پر لیے جا سکتے ہیں یا نہیں. کیونکہ شروع میں ہم نے دیکھا تھا کہ یہ بس پروٹینز ہیں نیوکلک ایسڈ کے ساتھ اور یہ کچھ نہیں کر رہے. تو کیا یہ لائف ہیں، جاندار ہیں، یہ ہلتے نہیں ہیں، یہ میٹابلزم نہیں کرتے، یہ کھاتے نہیں ہیں، یہ ریپروڈیوس نہیں کرتے، ایک طرح سے کہہ سکتے ہیں. لیکن پھر اگر آپ سوچیں اور دیکھیں کہ کس طرح یہ ایک سیل کے اندر جا کر اس کا استعمال کرتے ہیں اور بننا شروع کرتے ہیں، لیکن یہ اپنا خود کچھ استعمال نہیں کرتے. یہ دوسرے سیلز میں جا کر انہیں استعمال کرتے ہیں اور ریپلیکیٹ کرتے ہیں. یہ شاید لائف یا زندگی کی کوئی اور شکل ہیں، زیادہ ہوشیار، زیادہ اسمارٹ شکل ہیں زندگی اور حیات کی، یا کہہ لیں کہ زیادہ جدید، کیونکہ ان کو کوئی ایسی پریشانی بھی درپیش نہیں ہوتی جو دنیا میں موجود باقی جاندار چیزوں کو ہوتی ہے. تو یہ سوال ابھی بھی ویسا ہی ہے کہ کیا ان کو جاندار سمجھا جا سکتا ہے یا نہیں. تو امید ہے اس ویڈیو سے آپ کو کچھ اندازہ ہو گیا ہوگا کہ یہ وائرسز جو ہیں یہ ہیں کیا اور یہ کس طرح کرتے ہیں کام، اور یہ کیوں بائیولوجی میں سب سے دلچسپ چیزیں مانی جاتی ہیں. تو آج کے لیے اتنا ہی.